तमाम देखने सुनने वालों बहन भाइयों बेटों बेटियों को मेरी तरफ से सलाम कबूल हो। मैं गेल प्रोडक्शन की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और मैं शुक्रगुजार हूँ अपने भाई ये अमीर गिल का, जो अपनी मसीह कौम के लिए का सासा है और जो अपने दिल में अपनी कौम का दर्द रखते हैं और फिल्म के ज़रिया से, कलाम के वसीला से खुदावंद का पैगाम अपनी कौम को, अपने बेटों बेटियों को, बहनों भाइयों को कलाम के वसीला से देते हैं। खुदावंद इनको बरकत दे ताकि ये और ज़्यादा हो। फिल्म के ज़रिया से खुदावंद के कलाम को दुनिया के कोने कोने तक लेकर जाएं ताकि लोग कलाम के वसीला से बरकत पाएँ। मैं शुक्रगुजार हूँ और दिल की गहराइयों से अपने भाई का शुक्र अदा करता हूँ जिस प्लेटफॉर्म से मुझे भी मौका देते हैं कि मैं खुदावंद के कलाम में से आपके लिए वो शेयर करूँ ताकि कलाम को सुनकर आप भी बरकत पाएँ और मैं भी बरकत पाऊँ। और मेरी तमाम सुनने वाले बहन भाइयों से गुजारिश भी है कि आप अपने भाई ए अमीर गिल के लिए दुआ किया करें ताकि खुदावंद में और ज़्यादा बढ़े और तरक्की करें और खुदावंद इनको लंबी उम्र ज़िंदगी अता करे, तंदुरुस्ती और सलामती अता करे। तो अज़ीज़ बहन भाइयों, आज का हमारा उन्वान है जो फिल्म हम बनाने जा रहे हैं, उस फिल्म का उन्वान है हमेशा की ज़िंदगी। और हमने खुदावंद के कलाम में से सीखना है कि हम हमेशा की ज़िंदगी को कैसे हासिल कर सकते हैं। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में इस तरह से मरकूम है कि खुदावंद यीशु मसीह किस तरह हमारी ज़िंदगी में आते हैं, हमें हमेशा की ज़िंदगी उनके वसीला से मिलती है। तो हम आगे चलते हुए खुदावंद के कलाम की तरफ बढ़ेंगे और अपने हवाला जात देखेंगे कि खुदावंद किस तरह हमें हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल होने के लिए दावत देते हैं। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में मरकूम है मुक़द्दस मत्ती रसूल की अंजील उसका 19 बाब और उसकी 16 आयत से 29 आयत से हम पढ़ेंगे। 16 आयत से लेकर 29 आयत तक एक दौलतमंद नौजवान है जो मसीह की ज़िंदगी में जिसने खुदावंद से सवाल किया और पूछा। खुदावंद के कलाम में मरकूम है और देखो एक शख्स ने पास आकर उससे कहा, ऐ उस्ताद, मैं कौन सी नेकी करूं ताकि हमेशा की ज़िंदगी पाऊं। उसने उससे कहा कि तू मुझसे नेकी की बाबत क्यों पूछता है? नेक तो एक ही है, लेकिन अगर तू ज़िंदगी में दाखिल होना चाहता है तो हुक्मों पर अमल कर। उसने उससे कहा, कौन से हुक्मों पर? यीशु ने कहा, ये कि खून न कर, ज़ना न कर, चोरी न कर, झूठी गवाही ना दे, अपने बाप की और माँ की इज्जत कर और अपने पड़ोसी से अपनी मानद मुहब्बत रख। उस जवान ने उससे कहा कि मैंने इन सब बातों पर अमल किया है, अब मुझ में किस बात की कमी है? यीशु ने उससे कहा, अगर तू कामिल होना चाहता है तो जा अपना माल असबाब बेचकर गरीबों को दे, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा और आकर मेरे पीछे हो ले। मगर वो जवान ये बात सुनकर गमगीन होकर चला गया क्योंकि बड़ा मालदार था। यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि दौलतमंद का आसमान की बादशाही में दाखिल होना मुश्किल है। और फिर तुमसे कहता हूँ कि ऊँट का सुई के नाके में से निकल जाना इससे आसान है कि दौलतमंद खुदा की बादशाही में दाखिल हो। शागिर्द ये सुनकर बहुत ही हैरान हुए और कहने लगे कि फिर कौन नजात पा सकता है? यीशु ने उनकी तरफ देखकर कहा कि ये आदमियों से तो नहीं हो सकता, लेकिन खुदा से सब कुछ हो सकता है। इस पर पतरस ने
जवाब में उससे कहा, देख हम तो सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे हो लिए हैं, बस हमको क्या मिलेगा? यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब इब्ने आदम नई पैदाइश में अपने जलाल के तख्त पर बैठेगा तो तुम भी जो मेरे पीछे हो लिए हो 12 तख्तों पर बैठकर इस्राएल के कबीलों का इंसाफ करोगे। और जिस किसी ने घरों या भाइयों या बहनों या बाप या माँ या बच्चों या खेतों को मेरे नाम की खातिर छोड़ दिया है, उसको 100 गुना मिलेगा और हमेशा की जिंदगी का वारिस होगा। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत। अजीज बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों, खुदावंद यीशु मसीह के पास ये नौजवान जो लड़कपन से ही नेकी के काम करता था, लड़कपन से ही हमेशा की जिंदगी का वारिस होना चाहता था, लोगों की मदद करता था, लेकिन खुदावंद के पास आकर उसने कहा कि उस्ताद मैं कौन सी नेकी करूं ताकि मैं हमेशा की जिंदगी पाऊं। उसने कहा कि नेकी की बाबत तू मुझसे क्यों पूछता है? नेक तो एक है, अगर तू जिंदगी में दाखिल होना चाहता है तो हुक्मों पर अमल कर, क्योंकि खुदा के सिवा कोई बशर नेक नहीं है। खुदा यीशु मसीह ने कहा कि नेक तो एक है। यीशु ने कहा कि तू खून न कर, ज़ना न कर, चोरी न कर, झूठी गवाही न दे, अपने बाप और माँ की इज्जत कर और अपने पड़ोसी से अपनी मानद मोहब्बत रख। अजीज बेटों और बेटियों, ये खुदावंद के 10 हुक्मों में भी है। खुदावंद ने 10 हुक्म दिए, अपनी शरीयत उसने दी ताकि हम उसके वसीला से हमेशा की जिंदगी पाए। अगर हम 10 हुक्मों को देखते हैं तो पहले 4 हुक्म जो हैं वो खुदावंद ने अपने लिए दिए कि तू मुझे सजदा करना, मेरे सिवा किसी और कोई मूर्त ना बनाना, मेरा नाम बेफायदा ना लेना। और 6 हुक्म जो है खुदा ने इंसान को इंसान की खातिर दिए ताकि इंसान के लिए काम करे, माँ बाप की इज्जत करे, खून ना करे, ज़ना ना करे, चोरी ना करे, किसी के खिलाफ झूठी गवाही ना दे, अपने पड़ोसी से अपनी मानद मोहब्बत रखे। उस जवान ने कहा कि ये सब बातें तो मैं बचपन से इस अमल में हूँ, लेकिन खुदावंद ने उसकी बात को पूछा, अब मुझ में क्या कमी है? खुदावंद यीशु मसीह से उसने सवाल किया कि अब मुझ में क्या कमी है, क्योंकि ये काम मैं लड़कपन से करता आ रहा हूँ। यीशु ने उससे कहा, अगर तू कामिल होना चाहता है, यानी कि तूने नेकियां तो की हैं, अगर इससे और ज्यादा तू काबिल होना चाहता है और हमेशा की जिंदगी का वारिस बनना चाहता है, तो जो तेरा माल असबाब है उसको बेचकर गरीबों को दे, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा और आकर मेरे पीछे हो ले। वो गमगीन होकर चला गया। क्यों होकर चला गया? क्योंकि वो बहुत मालदार था और उसका जी नहीं चाहता था कि मैं अपना माल किसी और को दे दूं। वो लोग दूसरों के साथ भलाई भी करता होगा, गरीबों की मदद भी करता होगा, लेकिन इंसान होते हुए उसका ये दिल नहीं चाह रहा था कि मैं अपना सब कुछ बेचकर लोगों को दे दूं। यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा कि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि आसमान की बादशाह, किसी भी दौलतमंद का आसमान की बादशाही में दाखिल होना नामुमकिन है। सुई का ऊंट का सुई के नाके से गुजर जाना आसान है, लेकिन दौलतमंद का खुदा की बादशाही में दाखिल होना नामुमकिन है। लेकिन शागिर्दों ने फिर सवाल किया कि खुदावंद फिर कौन निजात पा सकता है? यीशु ने उनसे कहा, यह आदमियों से नहीं हो सकता, लेकिन खुदा से सब कुछ हो सकता है। इंसान कुछ नहीं कर सकता, यीशु खुदा सब कुछ कर सकता है। खुदा यीशु सब कुछ करने की कुदरत और कुव्वत रखता है। पतरस ने जवाब में उससे कहा, हमने तो सब कुछ छोड़कर हम तेरे पीछे हो लिए हैं। यीशु ने उससे कहा कि कोई भी, मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ कि किसी ने भी अगर मेरी खातिर अपने माल को, बहन भाइयों को, माँ बाप को, बीवी बच्चों को, खेतों को, माल असबाब को मेरी खातिर छोड़ दिया है तो उसको 100 गुना मिलेगा और जिंदगी का वारिस भी होगा। हालेलुया। जिंदगी का वारिस जब हम सब कुछ छोड़कर यीशु के पीछे होते हैं, अपना फोकस यीशु पर रखते हैं,
تو ہی ہمیں ہمیشہ کی زندگی ملتی ہے، تو ہی ہم زندگی کے وارث ہوتے ہیں۔ ہمیں چاروں انا جیلہ کے اندر اس چیز کا حوالہ ملتا ہے۔ اگر ہم مقدس متی کی انجیل دیکھیں، مقدس لوکا کی انجیل دیکھیں، اس کے 18 باب اور 98 آیت سے 30 آیت تک، مرکز 10 باب اس کی 17 سے 31 آیت تک، یوحنا 3 باب میں اس کی 16 آیت میں خدا نے اپنی محبت کا اظہار کیا کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے، کیونکہ ہمیشہ کی زندگی یسوع پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ہے۔ اگر ہم پہلا یوحنا دیکھتے ہیں، مقدس یوحنا رسول کا پہلا خط، اس کا 5 باب اور 12ویں آیت میں لکھا ہے کہ جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے، اور جس کے پاس خدا کا بیٹا نہیں اس کے پاس زندگی بھی نہیں۔ آگے 13ویں آیت میں لکھا ہے اور میں نے تم کو جو خدا کے بیٹے کے نام پر ایمان لائے ہو یہ باتیں اس لیے لکھی کہ تمہیں معلوم ہو کہ ہمیشہ کی زندگی رکھتے ہو۔ آگے اگر ہم 20 آیت میں دیکھیں تو وہاں پر خداوند کے پاک کلام میں مرقوم ہے، اور یہ بھی جانتے ہیں کہ خدا کا بیٹا آ گیا ہے اور اس نے ہمیں سمجھ بخش دیا ہے تاکہ اس کو جو حقیقی ہے جانے، اور ہم اس میں جو حقیقی ہے یعنی اس کے بیٹے یسوع میں ہے حقیقی خدا اور ہمیشہ کی زندگی یہی ہے۔ جب یسوع اس دنیا میں آ گیا، جب ہم نے اس کی بات کو سمجھ لیا، جب ہم اس پر ایمان لے آئے تو ہم زندگی کے وارث ٹھہرائے، کیونکہ ہم نے اس نے کہا کہ میں اپنوں میں آیا لیکن اپنوں نے مجھے قبول نہ کیا، لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند ہونے کا حق بخشا۔ اگر ہم بیٹے ہیں تو ہم وارث ہیں، ہم ہمیشہ کی زندگی رکھتے ہیں۔ اسی طرح خداوند کے اگر ہم پرانے عہد نامہ میں دیکھیں تو خدا یسوع مسیح کی ایک تفسیر ملتی ہے ہمیں، گنتی کی کتاب مقدس موسیٰ کے بارے میں خداوند نے مقدس موسیٰ سے کہا، اگر ہم اس کی 21 باب اور اس کی 8ویں اور 9ویں آیت میں دیکھتے ہیں، تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ ایک جلانے والا سانپ بنا لے اور اسے ایک بلی پر لٹکا دے، اور جب سانپ کا ڈسا ہوا اس پر نظر کرے گا تو وہ جیتا بچے گا۔ چنانچہ موسیٰ نے پیتل کا ایک سانپ بنوا کر اسے بلی پر لٹکا دیا، اور ایسا ہوا کہ جس سانپ کے ڈسے ہوئے آدمی نے اس پیتل کے سانپ پر نگاہ کی وہ جیتا بچ گیا۔ ہیلیلویا! خداوند یسوع مسیح کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے کہ خداوند یسوع مسیح، اگر ہم نئے عہد نامہ میں دیکھتے ہیں تو خداوند کے کلام میں لکھا ہے، خداوند یسوع مسیح نے اپنی زبان اقدس میں سے فرمایا کہ ضرور ہے کہ ابن آدم اونچے پر چڑھایا جائے تاکہ جو بھی اس کی طرف نگاہ کرے ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اسی طرح پہلے سے ہی اس کی پیشن گوئی کی گئی۔ خدا نے اپنے بندہ بزرگ موسیٰ سے کہا کہ تو بلی پر ایک سانپ کو بنا کر لٹکا دے، جس آدمی پر وہ سانپ ڈسے وہ اس کی طرف دیکھے گا تو وہ جیتا بچے گا۔ اگر ہم آج اپنی نگاہ یسوع کی طرف رکھتے ہیں، یسوع کی طرف دیکھتے ہیں تو ہماری زندگی بچ سکتی ہے۔ ہم دکھوں سے، بیماریوں سے، پریشانیوں سے، اس دنیا کے عذاب سے بچ سکتے ہیں اور اس ہمیشہ کی زندگی میں کا وارث ہو سکتے ہیں جس کا خداوند یسوع مسیح نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا۔ پہلا کرنتھی اس کی پہلے باب میں بھی پولس رسول فرماتے ہیں، اگر میں آدمی اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنٹھناتا پیتل یا جھنجھناتی جانچ ہوں۔ اگر ہم میں محبت نہیں ہے عزیزو، محبت خدا ہے اور محبت ہی میں ہمیشہ کی زندگی ہے۔ اگر ہم محبت رکھتے ہیں تو ہمارے اندر ہمیشہ کی زندگی ہے، اگر ہم میں محبت نہیں ہے تو ہمارے اندر ہمیشہ کی زندگی نہیں ہے۔ جیسا کہ یوحنا 3 باب اور اس کی 16ویں آیت میں لکھا ہے کہ خدا نے دنیا کے ساتھ ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ یہ خدا کی محبت کا سب سے بڑا اظہار اور ثبوت ہے کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا ہمارے لیے بخش دیا۔ اگر ہم باز کی کتاب اس کا 12 باب اور 13ویں آیت کو دیکھتے ہیں تو وہاں پر مرقوم ہے، اب سب کچھ سنایا گیا، اصل کلام یہ ہے، خدا سے ڈرو، اس کے حکموں کو مان
کہ انسان کا فرض کلی یہی ہے، ہاللیلویا، کہ خداوند نے اپنے کلام کو سنا دیا، خداوند نے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیج دیا تاکہ وہ اپنا خون بہائے، وہ ہمارے دکھوں کو اپنے اوپر اٹھا کر بلی پر لٹکایا جائے اور اپنا خون بہا کر ہمیں ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنائے۔ میرے عزیز بیٹوں بیٹیوں، میرے بہنوں بھائیوں، جو خداوند کا کلام تھا خدا نے اپنے بیٹے میں پورا کر دیا، اور اب ہم پر یہ فرض ہے کہ ہم اس کے ان حکموں کو مان کر جس کا اس نے ہمیں حکم دیا ہے ہم ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو سکتے ہیں۔ یہی انسان کا فرض کلی ہے، اور یہی ہم پر فرض ہے کہ ہم خداوند کے ان حکموں کو مانیں جو خداوند نے ہم پر نازل کیے ہیں، جو خدا نے ہمیں شریعت دی ہے، جو خدا نے ہمیں حکم دی ہے۔ اپنے ماں باپ کی عزت کریں، اپنے پڑوسیوں سے محبت رکھیں، ایک دوسرے کے ساتھ محبت رکھیں، خون نہ کریں، زنا نہ کریں، چوری نہ کریں، کسی کے خلاف جھوٹی گواہی نہ دیں، اور خداوند آپ کو ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنائے گا، اور ہمیشہ آپ جیتے بچیں گے، جیسا کہ مقدس بزرگ موسیٰ نے کہا کہ جو سانپ کی طرف دیکھے گا وہ ہمیشہ جیتا رہے گا، وہ بچ جائے گا، اور یہی انسان کا فرض کلی ہے۔ آج کے کلام کے وسیلہ سے خداوند ہم سب کو برکت دے، ہم سب کو سلامتی بخشے، اور میں آخر میں پھر ایک بار اپنے بھائی حبیب دل صاحب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں جو اس چینل کے وسیلہ سے خدا کے کلام کو دنیا میں پھیلا رہے ہیں، اور میں فخر کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ خدا کا بیٹا اپنی قوم کے لیے ایک بہت بڑا احساسہ ہے۔ اور عزیز بہنوں بھائیوں، اپنے بھائی کے لیے دعا کیا کریں، اور آخر میں اب کل پروڈکشن کی طرف سے، میری طرف سے، میرے خاندان کی طرف سے تمام سننے والے بہن بھائیوں کو ایسٹر کی بہت بہت مبارک ہو۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔